वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं मेरे जो दोस्त नए अभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं उनको गारंटी देता हूँ काइंडली आप वीडियो को पूरा देखें, और मैं गारंटी देता हूँ कि आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और काइंडली वीडियो को पूरा देखें, और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही अब इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक बर वक्त पहुँच सके। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की जानब। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों आज का जो टॉपिक है उस पर जो मैं बात करने वाला हूँ वो है हमारे यूट्यूबर्स से बचो। यूट्यूबर्स जैसा कभी मैं भी, आप मेरी वीडियो भी यूट्यूब पर भी देख रहे होंगे, लेकिन उसके बावजूद मैं यही कह रहा हूँ यूट्यूबर्स से बचो। बहुत सारे हमारे यूट्यूबर्स जो हैं वो उनकी बातों में लोग उनकी वीडियोस देख के हैं, तो 90% लोग जो है ना यूट्यूबर्स की वीडियोस देख के और फिर वो किसी ना किसी जॉब को उनको लगता है कि जॉब बहुत ही अच्छी है, बहुत अट्रैक्टिव है, और फिर उन यूट्यूबर्स को देख के जो आप लोगों को वो दिखा रहे होते हैं, आप वो देख के लगता है कि यार इसका लाइफस्टाइल तो बड़ा अच्छा हो गया है, ये तो बड़े अच्छे पैसे कमा रहा है, और आप भी फिर उसी के पीछे लग जाते हैं। तो आज का मेरा सब दोस्तों को यही पैगाम है, भाई यूट्यूबर से बचो। आज मैं एक ऐसे बंदे के बारे में बात करूंगा जिसका मैं, अगर किसी को सबूत भी चाहिए होंगे तो मैं सबूत भी पेश कर दूंगा, लेकिन मैं आज बंदे का नाम लेकर उसको जो है ना उसका बात करना चाहूँगा कि मैं किस तरह उस यूट्यूबर के हाथों, मतलब उससे मैंने रब्ता किया और उससे मैंने इन्फॉर्मेशन लेना चाहिए, और जो मैं इन्फॉर्मेशन उसको मुझे देनी चाहिए थी उसने मुझे वो इन्फॉर्मेशन देने की बजाय अपनी एक इन्फॉर्मेशन दी, और मैंने उसको काफ़ी ट्रस्टेड बंदा समझा कि यार ये अच्छा काम कर रहा है, मतलब मुझे उसका थोड़ा सा बॉडी लैंग्वेज और उसकी जो है ना जैसा लगा कि यार एक बंदा अच्छा ट्रस्टेड बंदा है। तो मैंने इसी तरह को और भी कुछ अपने जो है ना पाकिस्तानी भाई बोलूँगा उनको मैंने उनसे रब्ता किया और जब कब वो उसी कंपनी में थे जिस कंपनी में मैं आया हूँ, तो उन्होंने भी मुझे जो है ना बहुत ऐसा बताया कि जैसे बस यही कंपनी है, तो भाई इसके अलावा कोई कंपनी नहीं है। तो जनाब जब मैंने सब अपनी तरफ से मैंने जितनी रिसर्च करनी थी मैंने अब रिसर्च करने के बावजूद भी मुझे दुबई में आने के बाद ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं फंस गया हूँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए इतनी मुश्किल नहीं है, मैं तो मैनेज कर लूँगा। लेकिन मैं अपने उन दोस्तों को शेयर करना चाह रहा हूँ जो नए होते हैं, बिल्कुल नए होते हैं, जिनको पता नहीं होता, तो वो फिर इधर आके फंस जाते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होते हैं। जैसे कभी बहुत सी कंपनी बाइक राइडर्स की जॉब का जैसा कभी बहुत ट्रेंड चल रहा है दुबई में, तो बाइक राइडर्स की जॉब, वैसे तो हकीकत यही है कि इसमें आपको अगर एक अच्छी कंपनी है तो वो भी आपको एक सारा प्रोसेस पूरा कंप्लीट करने में, आपको ड्यूटी ज्वाइन करवाने तक उसमें भी 7 to 8 मंथ, इवन 1 साल तक भी गुजर जाता है। लेकिन बहुत सारी कंपनियां ऐसा क्लेम करती हैं कि वो आपको 3 से 4 मंथ में जो है ना आपका वीज़ा प्रोसेस और बाइक का लाइसेंस लेने के बाद आपको जो है ना वो ड्यूटी पर ज्वाइन करवा देंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। और बहुत से लोग उसी चक्कर में जो है ना उसी माइंडसेट के साथ अपना जो है ना लोन उठा के, तो उसी माइंडसेट के साथ आ जाते हैं कि वो लोन भी इसी तरह उठाते हैं कि मैं इसको 3-4 मंथ में रिटर्न कर दूंगा, तो वो उसी प्लानिंग के साथ आते हैं। और जब वो आप दुबई में तक कंपनी में पहुंचते हैं और उधर आकर कंपनी की अकोमोडेशन में जाते हैं और पुराने लड़कों से मिलते हैं, तो उनको पता चलता है कि भाई उनके साथ हाथ हो चुका हुआ है। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ हाथ हो चुका है लेकिन लोग बोलते नहीं हैं, लोग बोलने से गुरेज करते हैं। तो मैं तो यही समझता हूँ कि अगर आप बोलेंगे तो मेरे ख्याल में बहुत सारे नए आने वाले दोस्तों का जो है ना वो भला हो सकता है। तो मेरा मकसद तो यही है कि आप सब दोस्तों के साथ जो है ना वो इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए। तो मैं यही बोलूँगा भाई यूट्यूबर्स से बचो। मेरी थोड़ी सी लोकेशन डिस्टर्ब हो गई थी, तो चलते हैं अपने टॉपिक की जानब। दोस्तों आज मैं बात करूंगा अपने एक यूट्यूबर में भी, आप लोगों ने यूट्यूब पर उनकी वीडियोस देखी हों और माशाल्लाह मुझे तो लगता था अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उनका जो काम मुझे पसंद नहीं आया उसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा आज। आफ्ताब मुगल नाम के एक यूट्यूबर हैं जो कि आई थिंक जोन उनका ज़्यादा उसको नहीं डिटेल में जाऊंगा, लेकिन आफ्ताब मुगल के नाम से उनका यूट्यूब चैनल है। तो मेरे ख्याल में तो उनकी कुछ वीडियोस में उन्होंने एक प्रमोशन की थी किसी कंपनी की, उन्होंने कुछ किसी कंट्रैक्टर का बताया था कि वो आपको जो है ना आई थिंक 10,000 समथिंग में जो है ना वो वीज़ा दे रहे हैं। और मेरे ख्याल में बहुत सारे दोस्तों ने उनसे कॉन्टैक्ट किया होगा और उनसे डिटेल लेने की कोशिश की होगी। तो आई थिंक उन्होंने मेरे ख्याल में आप लोगों को यही बताया होगा कि यार इतना 10,000 है, फ्री फूड एंड अकोमोडेशन एंड प्लस जो है ना वो आपसे 3 से 4 मंथ जो है ना लगेंगे। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
میرے خیال میں مجھے نہیں پتا کہ آفتاب مغل کو بھی اس بات کا آئیڈیا ہوگا کہ نہیں ہوگا، لیکن اس نے جو کہ بس ایپ نے جو ہے نا اس کی پروموشن کر دی اور اس چکر میں پڑ گیا۔ میں ان کا نہیں بتانا چاہوں گا کہ ان کا اس کے بیک اینڈ پہ کیا مسئلہ تھا کیا نہیں، لیکن جو یوٹیوبر ایسا کرتے ہیں ان کا اکثر مقصد ہوتا ہے کمیشن لینا، کہ جب کوئی بندہ وہ کسی کی پروموشن کرتے ہیں، بندہ ان سے کنٹیکٹ کرتا ہے تو پھر وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ بہیو تو ایسا ہی کرتے ہیں جیسے ان کا اس میں کوئی کمیشن نہیں ہوتا، اور وہ آپ کو ڈائریکٹ اس بندے کا کمپنی کو اس ریپرزنٹیٹیو کا نمبر دے دیتے ہیں جس کے ساتھ ان کا رابطہ ہوتا ہے، اور پھر وہ اس میں سے ان کو جو ہے نا وہ کمیشن دی جاتی ہے۔ اور میں جو بات کر رہا ہوں میں اس کو پروف بھی کر سکتا ہوں، اس کو ثابت بھی کر سکتا ہوں جب کوئی مجھے ثابت کرنے کی ضرورت پیش آئے گی۔ تو دوستو ایسا تھا، تو مجھے نہیں پتا کہ اس آفتاب مغل کو اس سب باتوں کا آئیڈیا ہے کہ نہیں ہے، لیکن اس نے جو پروموشن کی تھی ابھی مجھے یہ بھی آئیڈیا نہیں ہے کہ اس کی اس پروموشن سے کتنے لوگ آ کے پھنس چکے ہیں کتنے نہیں۔ تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ بھائی یوٹیوبر کی باتوں کو جو ہے نا اس پہ عمل کرنے سے پہلے اگر آپ کا کوئی اپنا جاننے والا ہے تو اس کے تھرو جو ہے نا پہلے کوئی نہ کوئی تحقیق کر لیں، آیا کہ جو بھی بات کہی جا رہی ہے اس میں سچائی کتنی ہے۔ ابھی پہلے کیا ہوتا تھا نا کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ یار ایجنٹ نے جھوٹ بول دیا، ایجنٹ تھا اس میں تو اس میں کمپنی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ تو ابھی تک ابھی تو کمپنیاں جو ہے نا کمپنیاں ان چیزوں میں ملوث ہیں، اگر کمپنیاں بھی ابھی جو ہے نا وہ کہتی کچھ ہیں اور کر کچھ رہی ہیں۔ تو یہ سب حقیقتیں ہیں۔ دبئی میں آنے کے بعد کمپنی جوائن کرنے کے بعد وہ جب آپ کے سامنے مختلف پیپرز رکھتے ہیں تو پھر وہ آپ کے سامنے پھر جا کے وہ حقیقتیں آپ دوستوں کے سامنے اوپن ہوتی ہیں۔ تو میں یہی کہوں گا کہ بھائی اگر آپ نے بائک رائڈرز کی جاب میں آنا ہی آنا ہے، میں کسی کو آنے سے منع نہیں کر رہا، لیکن آنا ہی آنا ہے تو آپ کسی ایسے جاننے والے کو جو کسی کمپنی میں آلریڈی کام کر رہا ہے، ڈیوٹی جوائن کر رہا ہے، کسی ایسے بندے کو اپروچ کریں اور اس بندے سے مشورہ لیں، اور اس بندے کے تھرو اگر آپ کر سکتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے، نہیں تو وزٹ ویزا پہ آ کر وہ تو بہت ایکسپینسو ہو جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں آپ لوگوں کو میں جو مشورہ دے سکتا ہوں، میں تو یہی مشورہ دے رہا ہوں کافی دیر سے کہ آپ کسی ایسی جاب میں آ جائے جو آپ کو ایزیلی مل سکے اور آپ اس میں کمفرٹیبل ہوں، کہاں اس میں کوئی فراڈ بھی نہیں ہوگا، کوئی آپ کا جاننے والا۔ اور آپ پھر دبئی میں پہنچنے کے بعد جو ہے نا وہ اس میں دبئی پہنچنے کے بعد جو ہے نا آپ کو جو بھی لائسنس آپ کو اچھا لگے آپ پھر آگے لائسنس لیں، پھر کوئی اچھی سی کمپنی دے کے جوائن کر لیں، لیکن ڈائریکٹ بائک رائڈر کے جاب میں مت آئیں۔ آپ لوگوں کو بہت ذلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور سب کمپنیاں ایک جیسی بھی نہیں ہیں، بہت سی اچھی کمپنیاں بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کو ڈھونڈنے میں بھی بہت محنت مشقت کرنا پڑتی ہے۔ پھر کمپنی تک پہنچنے میں کون سا بندہ کمپنی کا ہے اور کون سی بات سچی کر رہا نہیں کر رہا، کیونکہ آج کل ادھر اتنی بے روزگاری ہے، ایک کمرے میں 20 لوگ جو ہے نا وہ جاب کے حصول کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس جاب نہیں ہے۔ تو وہ ان میں سے کئی لوگ جو ہے وہ اسی چکر میں جو ہے اپنا منجن بیچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کسی کمپنی کا ویزا سیل کریں اور اپنا کمیشن بنائیں اور اپنا جو ہے نا وہ ڈیلی ایکسپینس جو ہے نا اس کو پورے کریں اور بس جو ہے نا آگے بڑھتے چلیں۔ تو اس لیے میرا آج سب دوستوں کو سب سے یہی مشورہ ہے کہ بھائی یوٹیوبر سے جتنا ہو سکتا ہے بچوں، یوٹیوبرز نے بہت کام خراب کیا آلریڈی دبئی میں، اور یوٹیوبر کی باتوں میں آ کے ان کا لائف سٹائل کو جو آپ کو دکھا رہے ہیں اس میں مت جائیں۔ ان کا لائف سٹائل اس کے برعکس ہوتا ہے، بہت مشکلات کا سامنا کرتا پڑتا ہے ان کو، لیکن کوئی بھی بندہ جو ہے نا جس پہ گزرتی ہے وہ آپ کو بتاتا نہیں ہے۔ تو میں آپ سب دوستوں کے ساتھ وہ شیئر کر دوں گا انشاءاللہ۔ تو آج کی ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ میں آپ دوستوں تک یہ پیغام پہنچاتا چلوں۔ تو امید کرتا ہوں میرے بہت سے دوستوں کو جو ہے نا میرا میسج ڈلیور ہو چکا ہوگا اور وہ جو ہے نا آئی تھنک اب محتاط ہو چکے ہوں گے۔ تو دوستوں سب سے لاسٹ میں آپ دوستوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا، کائنڈلی اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو میرا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ میں ایسے ہی جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو لے کے آنے کے لیے اس میں ایک محنت طلب ہوتی ہے، مختلف لوگوں سے ملنا پڑتا ہے، انفارمیشن اکٹھی کرنا پڑتی ہے، تو پھر آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو جو ہے نا شیئر کرتا ہوں میں۔ تو کائنڈلی سب میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میرے بھی حوصلہ افزائی اور میں آپ لوگوں کے ساتھ ایسی انفارمیشن شیئر کرتا رہوں۔ اور ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ۔